अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सच ग विद काशिफ मियों के साथ मैं हाजिर हूँ। तो दोस्तों, आज हम सुप्रीम कोर्ट की बात करेंगे और आर्मी चीफ के ऊपर से एक दो गुजारिशात करेंगे हम। तो सबसे पहले हम बात का आगाज़ करते हैं आज की लाइव स्ट्रीमिंग का। आप सब ने देखा आज सुप्रीम कोर्ट से बराह रास्त, तो इससे बहुत सारे पहलू नज़र भी है और कुछ ऐसी चीज़ें भी हमारे सामने आई जो शायद कभी भी ना आ सकती, क्योंकि हम सब तो सुप्रीम कोर्ट जाते नहीं हैं। इसमें जजेस की कुछ जजेस का मुतअस्सिबपन भी नज़र आया, कुछ जजेस की कम इल्मी नज़र आई और कुछ वकला भी बेनकाब हुए जो कि कठपुतली वकला, जो प्रॉक्सी वकला जिनको कहा जाना चाहिए। तो लेकिन इसके अलावा एक और पहलू है जिस पे मैं बाद में बात करता हूँ। कम इल्मी से तो जस्टिस आयशा वाला एक सवाल ही है जो कि बज़ाहिर बड़ा हैरान कौन था, लेकिन चलें हो जाता है, हम उस पर ज़्यादा बात नहीं करते क्योंकि कभी कभी नहीं आपको इल्म होता। लेकिन फिर भी बहुत हैरान कौन है क्योंकि जस्टिस साहिबा ज़ाहिर है पहले वकील भी रही होंगी, फिर उन्होंने हाई कोर्ट में भी रही और अब सुप्रीम कोर्ट में भी काफ़ी वक्त हो गया। लेकिन जब आपको जस्टिस बंदयाल जैसे जज हों जो फुल कोर्ट बनाते ही नहीं थे, जिन्हें फुल फुल कोर्ट का नाम सुनते ही वो कहते हैं ना बुखार चढ़ गया, उनके बंदयाल को बुखार चढ़ जाता था, तो वो तो फुल कोर्ट का नाम सुन के ही त्रा निकल जाता था उसका। इधर से अपोजिशन कहती थी कि जी फुल कोर्ट बनाए और साथ ही वो पतली गली से निकल जाता था कि नहीं नहीं फुल कोर्ट नहीं बनाना, या पता नहीं क्या क्यामत आ जानी थी। तो जब फुल कोर्ट बनेंगे ही नहीं तो ऐसे फिर सवालात तो जजिस के जहनों में भी उभरेंगे ना। खैर, इस समाज से अवाम के जहनों पर भी बहुत सारे अच्छे असरात मुरतब हुए हैं, उन्हें बहुत सारा इल्म हासिल हुआ है। अब हम आगे चलते हैं दोस्तों। ये जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने जो आज एक एतराफ़ किया, अपने इदारे की गलतियों का एतराफ़ किया, ये एक बहुत बड़ी बात है। दूसरा, उन्होंने अपने इख्तियारात कम किए। पाकिस्तान की तारीख़ में कम अज़ कम मुझे नहीं याद कि कोई ऐसा चीफ़ जस्टिस आया हो जिसने खुद कहा हो कि जी मेरे इख्तियारात कम कर दें। अभी हमने बंदयाल को देखा था जिसने अदलिया का गंद, जिसको मैं कहना चाहिए कि बंदयाल से चंद माह भी ये बर्दाश्त नहीं हुआ कि वो किसी को अपने साथ शरीके फैसला कर सके, कि कुछ सीनियर जजेस उसको कोई मशवरा दे सके। मतलब उसके दिमाग में इस कदर खुन्नास भरा हुआ था कि वो चाहता ही नहीं था कि कोई इसमें बेहतरी आए या इस निज़ाम में बेहतरी आए। बंदयाल के फैसले रद्दी कागज़ वाली रद्दी की टोकरी का हिस्सा बनते थे, लेकिन तब भी उसने इस इदारे की बेहतरी के लिए काम नहीं किया। जस्टिस फ़ायज़ ईसा ने आज प्रोटोकॉल छोड़ा, बड़ी गाड़ी छोड़ी और फिर आखिर पे अपने इख्तियारात भी छोड़ दिए कि मैं नहीं चाहता कि मैं अकेला फ़ैसला करूं। रेकोडी की मिसाल दी, भुट्टो की फांसी की दी, मौलवी तमीज़ुद्दीन का भी जिक्र हुआ। तो ये ऐसे मामलात हैं कि जो हमारे अदलिया के ऊपर बदनुमा दाग हैं, उन दागों का एतराफ़ करना और उनको बेहतर करने के लिए अमली इकदामात उठाना ही असल मामला था। तो जस्टिस फ़ायज़ ईसा ने आज उस तरफ पहला कदम रखा है, तो ये यकीन है कि इसमें बेहतरी आएगी। लेकिन इससे पहले मैं आपको एक और मज़े की बात बताता हूँ। मैंने एक पोस्ट देखी है सोशल मीडिया पे जिसमें उन्होंने ना आईक्यू लेवल के पे बता रहे थे कि जो बहुत अच्छा जिनका होता है 150 तक, कोई क्वांटम फिजिक्स के ऊपर करते हैं रिसर्च, इस तरह मुख्तलिफ। तो जो सबसे लोएस्ट था उनको 50 नंबर उन्होंने दिए थे कि जिनका ये 50 वाला दिमाग होता है वो उन्हें ये तवक्को है कि जस्टिस फ़ायज़ ईसा अदलिया के निज़ाम को बेहतर करेंगे। अब इसे खुशकिस्मती कह लें या बदकिस्मती कह लें कि मैं भी उन 50 वालों में ही शामिल हूँ जिन्हें ये तवक्को है कि जस्टिस फ़ायज़ ईसा इस निज़ाम में बेहतरी लाएंगे। मैंने तो नहीं देखा कि कोई ऐसा चीफ जस्टिस आया हो जो इतना मुस्बत हो पाकिस्तान के लिए और आइन पाकिस्तान के लिए। ज़ाहिर है जजेस का काम तो आइन की तशरीह है और आइन के ऊपर ही आइन पर अमल करना ही उनकी असल ज़िम्मेदारी होती है। तो अभी तक कोई नहीं देखा। जस्टिस इफ्तिखार ने वो जो एक जुडिशल एक्टिविज़म का दौर शुरू किया था वो अब बंदयाल के साथ ख़त्म हुआ है, और दरमियान में जस्टिस तसद्दुक़ जिलानी बेहतर थे,
جسٹس انور ظہیر جمالی کے دور میں بھی ایسے ہم نے معاملات نہیں دیکھے، البتہ ثاقب نثار، کھوسا، گلزار اور بندیال، انہوں نے جو ہماری جوڈیشری میں گند کیا وہ دہائیوں تک یاد رکھا جائے گا، اور جو آنے والے ہیں ان کے لیے بھی ہمیں ابھی سے راستہ متعین کرنا پڑے گا کہ آیا وہ کر سکیں گے یا نہیں۔ چیف جسٹس فائز عیسیٰ اگر اس راستے کو متعین کر گئے اور ان ججز کو بھی ہٹا گئے جو مزید بدنامی کا باعث بن سکتے ہیں، تو رہتی دنیا تک ان کا نام سنہرے حروف سے لکھا جائے گا۔ ایسا کوئی چیف جسٹس نہیں آیا۔ کون کون سے جج ہٹ سکتے ہیں؟ جسٹس شاہد وحید، اور یہ جو تھے جسٹس حسن رضوی ہیں میرے خیال میں، جن کا نام یہ جو ہوتا ہے جوڈیشل کمیشن جو ان کا ہوتا ہے اس میں مسترد ہونے کے باوجود بندیال نے انہیں زبردستی کروایا ملی بھگت سے، حکومت کی ملی بھگت سے، لیکن وہ ایک بار مسترد ہو گئے تھے، ان کا نام نہیں آ سکتا تھا۔ ایک تو وہ نہیں ٹکیں گے، وہ بھی مستقبل کے چیف جسٹس ہیں۔ مظاہر نقوی کے خلاف ریفرنس پہلے ہی ہے جو کہ کرپشن کا ہے، اور ان کے خلاف رپورٹیں آ چکی ہیں۔ مظاہر نقوی کا سپریم کورٹ میں ٹکنا ناممکنات میں سے ہے۔ اس کے بعد سب سے بڑھ کر اعجاز الاحسن، میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا، مریم نواز صاحبہ جنہوں نے ویڈیو پہلے جاری کی تھی، وہ جج ارشد مرحوم والی، اس میں ذکر آیا تھا کہ یہ ابھی بھی حاضر سروس جج ہیں جن کے بارے میں یہ ریکارڈنگز ہیں جن کی، اور وہ جج کوئی اور نہیں جس سے اعجاز الاحسن ہی ہے۔ تو اگر ہمارے سیاستدان، اگر مریم نواز شریف صاحبہ واقعی اس ملک کے ساتھ کوئی مخلص ہیں، تو انہیں ان ویڈیوز کی بنیاد پر ریفرنس دائر کرنا چاہیے۔ جسٹس اعجاز الاحسن کا رہنا اس نظام کے لیے اور اس عدلیہ کے لیے بدنما داغ رہے گا، اور اگر سیاستدانوں نے ابھی بھی اس سے نہ سمجھا تو یہ بہت پچھتائیں گے۔ بہتر ہے جسٹس اعجاز الاحسن کے خلاف بھی ریفرنس دائر کیا جائے اور انہیں عدلیہ کو داغدار کرنے پر نکالا جائے۔ جسٹس اعجاز الاحسن کے نکلنے سے ایک فائدہ تو یہ ہوگا کہ جسٹس منصور حسن شاہ صاحب کو زیادہ وقت مل جائے گا۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بعد جسٹس منصور علی شاہ واحد جج ہیں جو بہت بہتر اور پارلیمنٹ کی بالادستی اور آئین کی بالادستی پہ یقین رکھتے ہیں۔ جسٹس یحییٰ آفریدی بھی اچھے ہیں۔ تو اگر چیف جسٹس فائز عیسیٰ یہ کام کر گئے کہ وہ ان نااہل اور متعصب ججز کو سپریم کورٹ سے نکال گئے اور ایک ایسا راستہ متعین کر گئے جس میں اچھے اور آئین پسند ججز کے ہی آگے دور رہے، اور ان ججز کے نکالنے کے بعد نئے ججز بھی سینیارٹی کی بنیاد پر بھرتی کر جائیں، اور وہ ایک اصول بھی بنا جائیں کہ جو بھی چیف جسٹس ہائی کورٹ سینئر ہوں گے وہی سپریم کورٹ میں آنے کے اہل ہوں گے، تو یقین مانیے عدلیہ بہت بہتر ہو جائے گی۔ جو ثاقب نثار نے شروع کیا تھا منیب اختر سے جونیئر جج کو لانے کا، وہ سلسلہ ختم ہو جائے گا اور ہماری عدلیہ بہت بہتر ہو جائے گی۔ اب تک جتنے بھی آئین پسند جج ہیں وہ وہی ہیں جو سینیارٹی کی بنیاد پر آئے ہوئے ہیں۔ جن جج کو جونیئر ججز کے طور پر لایا گیا وہ مفادات کا شکار ہوئے اور اس چیف جسٹس کا اعلی کار بن گئے جو ان کو لے کر آیا۔ ان کی ابھی ہم نے دیکھا یہ بندیال کے دور میں کہ وہ تمام ججز جو جونیئر بھرتی ہوئے تھے وہ سب کے سب ایک طرف ہو کے چلے گئے، کیونکہ وہ ایک ہی ٹولے نے ان کو بھرتی کیا تھا۔ تو اب دیکھنا ہے کہ چیف جسٹس فائز عیسیٰ اس پہ کیا کرتے ہیں۔ تو امید ہے کہ چیف جسٹس فائز عیسیٰ ضرور عدلیہ کی بہتری کے لیے کردار ادا کریں گے اور اس کو بہتر کریں گے۔ اور دوستو اب میں دوسری بات کروں گا آرمی چیف کے حوالے سے۔ ہم جو ہے نا ہم نے اس کو تو دیکھ ہی لیا ہے، عدلیہ کو تو دیکھ ہی لیا ہے، جس سے فائز عیسیٰ نے تو اپنے گھر کی صفائی کے بارے میں بات کی ہے، لیکن
दूसरा इदारा जो सबसे मजबूत इदारा है हमारे मुल्क का, वो है आर्मी का, जिसे एहतसाब से बालातर भी समझा जाता है। और वहाँ पर हमें नज़र भी नहीं आता कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। तो दोस्तों इस पे मैं अगले वीलॉग में ही ज़्यादा बात करूँगा। तो अब तक हमें इस वीलॉग के लिए ज़रा इजाज़त दीजिए। और जिन दोस्तों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है वो वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट्स में भी अपनी राय से आगाह किया करें ताकि हम इसको मज़ीद बेहतर कर सकें। दोस्तों इसके बाद ही मैं आपसे अगले वीलॉग में दोबारा मिलूँगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।